बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट सैयद मोहम्मद हसीब। नाज़रीन, आप जानते हैं कि ईरान और अमेरिका की डील तो साइन हो चुकी है और उसके थ्रू वो दोनों पाबंद हैं कि एक दूसरे के ऊपर हमले नहीं होंगे, लेकिन इसराइल एक स्पॉइलर का किरदार अदा कर रहा है और लेबनान के ऊपर भी रात गए तक धमाके होते रहे हैं। बमबारी बड़ी शदीद किस्म की गई है, बड़ी डेडली स्ट्राइक्स हुई हैं और जो जो मनाजिर सामने आ रहे हैं, जिस तरह बिल्डिंग्स तबाह हुई हैं, लोगों के घर टूट गए और रॉयटर्स के मुताबिक, ये मैं आपको वहां से खबर पढ़ के सुना रहा हूँ, कम अज कम जी 18 लोग लुकमाए अजल बने हैं, यानी अमवात 18 हो गई है इस धमाकों के चक्कर में। मतलब कितनी ज्यादा लीथल स्ट्राइक्स हुई होंगी और ये कम अज कम है, क्योंकि जाहिर है अभी मलबा उठाया जाएगा और भी वहां से पता चल जाएगा क्या होता है या क्या नहीं। और 33 लोगों तक एटलीस्ट पता लगा कि वो सिवियरली इंजर्ड हुए हैं। तो ये एक बड़ा अजीब किस्म का जी एक सूरत हाल चल रही है, जो इसराइल ने धमाके पे धमाके किए लेबनान पे, और सीज फायर का हिस्सा लेबनान भी था उस डील के अंदर लिखा हुआ है। अब ईरान को जाहिर है इस हवाले से बेचैनी तो है और वो ये चाहते हैं कि ये हमले बिल्कुल बंद किए जाएं। और ईरान ने ये पहले ही क्लैरिफाई कर दिया था कि अगर एक जगह भी सीज फायर की खिलाफ वर्जी हुई तो भाई फिर उसको खिलाफ वर्जी ही समझा जाएगा और फिर हम भी जाहिर है पाबंद नहीं होंगे इन चीजों के। तो एक प्रॉब्लम तो ऑब्वियसली चल रही है कि इसराइल बाज नहीं आ रहा है। और रात को जेडी वैंस ने भी उनकी क्लास तो ली थी कि भाई तो हमारी वजह से तुम लोग बचे हुए हो, और अगर कोई एक मुल्क तुम्हारा सिंपथाइजर है तो वो भी हम है, तो हमें तो ना इस तरह की ड्रामेबाजी करके दिखाओ। और इनफैक्ट जेडी वैंस ने एक और इंटरव्यू में रात को कहा था, जब पूछा गया कि आप इसराइल को ट्रस्ट करते हो, उन्होंने कहा जी कि मैं तो किसी को ट्रस्ट भी नहीं करता हूँ। और उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल ठीक है, हमारा एलाई है, हम इकट्ठे काम करते हैं, लेकिन ट्रस्ट मैं किसी पे नहीं करता, मैं वही करता हूँ जो मुझे ठीक लगता है। और जाहिर है वो साइनिंग तो आपको पता है कि कल ऑटोमेटिकली हो ही गई थी, पाकिस्तान ने अपना वफद भेज दिया हुआ था, लेकिन जाहिर है वो सारे दौरे कैंसिल हो गए। तो जेडी वैंस ने भी इस वजह से तो चले साइनिंग तो नहीं होनी थी, लेकिन ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात अगले 60 दिनों तक होने थे और स्विट्जरलैंड के अंदर ये दौरा शुरू होना था और जाहिर है एक नए राउंड का आगाज होना था, जो कि इस वक्त तक तो नहीं हो पाया है। और उसकी वजह जो बैरक रेविड है, जो कि बड़े जबरदस्त सहाफी भी हैं, एक्सियोस के लिए आपको पता है बड़ी तहलका खेज और अंदर से कहानियां निकाल निकाल के लाते हैं, बड़े बाखबर सहाफी हैं। अब उनके मुताबिक जी ईरान के बहुत ज्यादा रिजर्वेशन हैं और उन्होंने कहा कि ये जो इसराइल हरकतें कर रहा है भाई, इसके साथ नेगोशिएशन तो अब नहीं हो सकती हैं, जाहिर है ये मामला खराबी की तरफ जा रहे हैं। तो लेट्स सी जी क्या होता है और कितनी देर तक ये जो सीज फायर, ये जो मुआहदा है, ये इंटैक्ट रह पाएगा, ये भी देखने से ताल्लुक रहेगा। और इन दी एंड ऑफ द डे ये मैं आपको बता दूं कि अगर अमेरिका इसराइल को पट्टा ना डाल सका तो फिर भाई प्रॉब्लम होगी और ईरान उसके ऊपर स्ट्राइक्स कर देगा। अमेरिका के ऊपर तो नहीं करेगा, उनके साथ तो मुआहदा है, लेकिन जाहिर है फिर इसराइल को नहीं छोड़ा जाएगा। अब देखते हैं जी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप इसके हवाले से क्या स्ट्रेटजी बनाते हैं। और इनफैक्ट जो सुप्रीम लीडर हैं ईरान के, उन्होंने एक मौकफ तो लिया था कि जी मैंने डील अप्रूव किया, साथ साथ उन्होंने ये भी कह दिया था कि मैं प्रिंसिपली तो इससे एग्री नहीं करता हूँ, लेकिन क्योंकि मेरे लोगों ने और जो टीम थी जो जिनको ये असाइन किए गए थे टास्क, उन्होंने क्योंकि इसको कहा है कि अब साइन होनी चाहिए, तो मैंने भी इसकी इजाजत दे दी है। इसको कहा जाता है प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी, इसको गूगल के ऊपर सर्च करिएगा, क्योंकि अब उन्होंने दोनों रास्ते खोल दिए। अगर डील बिल्कुल अच्छी चलेगी, सब कुछ स्मूथ हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट भी आ जाएगी, तो वो कहेंगे देखिए जी मैंने मंजूरी दी थी। और अगर यहाँ से डील से कहीं निकलना भी पड़ गया या कोई हमले करने पड़ गए, तो सुप्रीम लीडर कहेंगे जी मैंने तो कहा था कि ये डील नहीं होनी चाहिए, लेकिन मैंने अपने लोगों के कहने पे कर दिया था। तो उन्होंने एक विंडो अपने जो अवाम है उनको दिखाने के लिए भी खुली रखी हुई है कि मैं दोनों तरफ जाना चाहूं तो जा सकता हूं, और उनको जाहिर है दोनों तरफ ही पजीराई भी मिल जाएगी, उनकी दोनों तरफ वाह वाह हो जाएगी। तो ये उन्होंने एक समझदार मूव खेली है। लेकिन अमेरिका जी एक टफ पोजीशन के अंदर आ गया, क्योंकि लेबनान के अंदर जब इतनी डेडली स्ट्राइक्स होंगी तो भाई फिर ये मुआहदा जो है उसकी खिलाफवर्जियां होंगी, तो फिर जाहिर है भाई ईरान कहेगा कि फिर हम भी हमले शुरू कर देते हैं। तो लेट्स सी जी अब इसके ऊपर क्या सूरत हाल बनती है। और उसके अलावा जी वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने आज असम्बली के अंदर तकरीर की है। पहले आते ही उन्होंने बैरिस्टर गौहर और महमूद खान अचकजई साहब जो कि ऑपोजिशन लीडर है उनके साथ हाथ मिलाया, मुसाफा किया, और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने वही तकरीर शुरू की। शबाना रोज उनकी वापसी हुई है और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की बड़ी तारीफें करते हुए उन्होंने कहा जी कि इन्होंने अंत तक मेहनत की है और नींद आंखों में ली है जी, शबाना रोज मेहनत करते रहे हैं। तो ये एक उनका आपको पता है पेट जुमला तो है ही है। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा था कि शहीद आयतुल्ला अली खामनई साहब का जो जनाजा होना है और जो तदफीन होनी है
اس میں پاکستان کی نمائندگی بھی ہوگی، ان کو بھی انوائٹ کیا گیا تھا وہاں پہ، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ پیٹرولیم کی قیمتیں بھی آج رات جی کم کر دی جائیں گی اور ایک خاطر خواہ ریلیف مل جائے گا. انہوں نے کہا تھا کہ عوام کی ہم ایک ایک پائی واپس کر دیں گے. بھائی واپس آپ نے کیا کرنی ہے؟ جو ٹیکس آ گیا ہے وہ تو آ گیا ہے نا، اور وہ تو ٹیکہ عوام کو لگ چکا ہے، اب اس کی کیا بھرپائی ہونی ہے؟ ہاں یہ ہے کہ اب اس کی قیمتیں کم ہونی چاہیے، اور جتنا جنگ سے پہلے تیل کی قیمت تھی آلموسٹ اس کے آس پاس وہ جا چکی ہے. تو ظاہر ہے ایک بڑا ڈراپ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ اتنا ڈراپ کرنے والے ہیں. 300 سے تو ہر صورت اب یہ قیمت نیچے جانی چاہیے اور ہونی بھی چاہیے. اور انفیکٹ انٹرسٹنگلی میں غریدہ فاروقی صاحبہ کا ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا، اور وہ آپ کو پتا ہے کہ ایک پرو پی ایم ایل این سٹانس لیا کرتی ہیں، لیکن اب وہ بھی یہی کہہ رہی تھی کہ بھائی اب عوام کو ریلیف دیں اور قیمتیں اسی سطح پہ ریوائیو ہو چکی ہے، تو پھر ریلیف تو بنتا ہے. لیٹ سی جی اب کتنا کو ریلیف دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد جی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ایک شعر بھی سنایا، اور وہ پتہ ہے آپ کو ہزاروں سال نرگس اپنی بہروری پر ہوتے والا شعر سنانا تھا، اور وہ شعر بھی ماشاءاللہ سے انہوں نے غلط سنا دیا. اور میرے لیے بڑی حیران کن چیز تھی، بھائی آپ ایک ملک کے وزیر اعظم ہیں، تیاری کے ساتھ آپ کو آنا چاہیے. اگر آپ نے شعر سنانا ہے تو اس کو یاد ہی کر لیں کم از کم، چلے اگر نہیں بھی یاد کر سکتے تو اس کو لکھ کے لے آئے، دیکھ کے پڑھ لیجیے گا، لیکن غلط نہ پڑھو اور بعد میں اس کی کریکشن بھی کروائی جا رہی تھی. آپ خود سن لیجیے کیا وہ شعر سنا رہے تھے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی رہی، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے پیدا ہوتا ہے چمن سے دیدہ ور پیدا، بڑی مشکل سے چمن میں. تو یہ جی حالت چل رہی ہے. ماشاءاللہ شعر بھی سنانا ہے وہ بھی صحیح نہیں سنایا گیا، تو حالت تو یہ ہے. کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں بھائی جو وزیر اعظم شعر نہیں سنا سکتا وہ کس طرح سے جو ہے وہ ملک چلائے گا. خیر یہ تو ایک الگ چیز ہے، لیکن ان کو بہرحال شعر آنا چاہیے تھا اور یاد کر کے آنا چاہیے تھا. اور اس کے علاوہ جی کے پی کے کا بجٹ آج پیش ہونے جا رہا ہے جناب، اور سوشل میڈیا کے اوپر لام تان شروع ہو گیا ہے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر، اور غداری کے سرٹیفکیٹ بھی بانٹے جا رہے ہیں، اور اسمبلی میں کسی لمحے بھی وہ پیش ہو جائے گا. اس کے اوپر تو دیکھیں گے کیا ہوتا ہے یا کیا نہیں، اور رات کو اس کو کور کر لیں گے. لیکن بھائی معاملہ یہ ہے آپشن کوئی نہیں تھی. اگر آپ نے حکومت چلانی ہے کے پی کے کی تو بجٹ تو پاس کرنا پڑے گا. اگر نہیں کریں گے تو حکومت تو عملی طور پہ ختم ہو جائے گی، وہاں پہ تو فائنینشیل ایمرجنسی لگ سکتی ہے، بڑے معاملات خراب ہو سکتے ہیں. تو بجٹ تو پاس کرنا ہی کرنا پڑتا تھا. اب یہ ظاہر ہے جی جو کارکن ہے اور جو سوشل میڈیا والا ہے بچہ ہے وہ یہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتا ہے، اور بس وہ جی بس یہ لگے ہوئے ہے کہ عمران خان سے جی منظوری نہیں لی گئی ہے تو خان کے بغیر تو ہمیں کوئی چیز قبول نہیں ہے، بجٹ بھی قبول نہیں ہے. اور علیمہ خان نے بھی کہا تھا، علیمہ خان صاحبہ نے مجھے نہیں پتا یہ کیوں شوشہ چھوڑ دیا تھا، حالانکہ یہ پاسبل ہی نہیں تھا. ان کو تو میرا خیال ہے سمجھا دیا گیا ہوگا، لیکن سوشل میڈیا کی قیادت اس وقت مان نہیں رہی ہے. خیر اس کو دیکھیں گے بجٹ میں کیا آتا ہے اور کیا کیا مجبوریاں ہو سکتی تھی، اس کے اوپر نظر ڈالیں گے. لیکن آپ اتنا فی الحال سمجھ لیں کہ یہ بھائی آپ کو کرنا ہی پڑنا تھا، اس کے بغیر حکومت نہیں چل سکتی تھی. آج پھر حکومت ختم کر دینا، تو یہ فیصلہ کر لینا چاہیے تھا. اب اس کے علاوہ جی چیف جسٹس امین الدین خان صاحب آئینی عدالت کے جو چیف جسٹس ہے، بلکہ سپر چیف جسٹس ہے پاکستان کے، اب وہ جی روس کے دورے کے اوپر جا رہے ہیں، اور 24 تاریخ سے 26 تاریخ جون کو وہ روس کے اندر موجود ہوں گے اور انٹرنیشنل لیگل فورم کے اوپر پاکستان کی نمائندگی بھی کریں گے. دیکھتے ہیں جی کیسی نمائندگی کرتے ہیں. اور جو ان کی غیر موجودگی میں ظاہر ہے چیف جسٹس کا حلف تو کسی نے اٹھانا ہی ہے انٹرم طور پہ، اور جو سینئر پیونے جج ہوتے ہیں وہی اٹھاتے ہیں. تو جسٹس حسن رضوی جی یہ اس کا حلف اٹھا لیں گے، اور وہ وہاں پہ چیف جسٹس کی ذمہ داریاں تب تک انجام دیں گے جب تک واپس امین صاحب نہیں آ جاتے. اور اس کے علاوہ جی سی سی ڈی کا جو کیس تھا ہانیہ بچی کا، اب اس کی لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی ہے. عدالت کو آگاہ کیا گیا ہے کہ یہ جی کیس چل رہا ہے اور جو ملزم ہیں وہ بھی حراست میں لیے ہوئے ہیں، عدالت میں معاملات چل رہے ہیں، تفتیش وغیرہ ہو رہی ہے، اور اس کی تفتیش بھی سی سی ڈی ہی کر رہا ہے. میرے حساب سے تو ایک جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے تھا اور ساری انکوائری ہونی چاہیے تھی، لیکن جو سی سی ڈی نے قتل عام کیا ہوا ظاہر ہے پھر اس کی کہانیاں بھی کھل کے سامنے آنی شروع ہو جانی تھی. تو اس کو ظاہر ہے اوائڈ ہی کیا گیا اور اسی کیس کی حد تک رکھا جا رہا ہے. تو عدالت کو جی یہ بتا دیا گیا کاروائی ہو رہی ہے اور معاملات آگے چل بھی رہے ہیں، اور عدالت نے جی یہ کیس جو ہے وہ ڈی جی ایف آئی اے کو بھجوا دی ہے اور ان کو کہا گیا کہ اس کے اوپر کاروائی جو متعلقہ بنتی ہے وہ کروائی جائے. تو لیٹ سی جی کیا ہوتا ہے، لیکن وہ معصوم جان تو آبویسلی چلی ہی گئی ہے ان کی غفلت کی وجہ سے، اور چھلنی کر کے رکھ دیا اس گاڑی کو اور اس بچی کے جسم کو بھی. جتنی یہ مذمت اس کی جائے یہ اتنی ہی کم ہوگی، اور آبویسلی جو ان کی فیملی جس کرب سے گزر رہی ہوگی اس کا اندازہ آپ اور میں تو نہیں لگا سکتے. لیکن ہم
بالکل ان کے لیے دعا گو ہے اور اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان کرے. تو یہ جی اب تک کی اپڈیٹس، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.